हे एवरीवन, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है आप सब बिल्कुल ठीक होंगे। तो जी जो मेरे चैनल पे न्यू हैं पहले जाके मेरे चैनल को कर दें सब्सक्राइब, क्योंकि आज आ रही है तेरे बिन ड्रामे की लास्ट एपिसोड और बहुत ज़बरदस्त होने वाली है। तो जी चलते हैं एपिसोड की तरफ, और जो नए हैं प्लीज़ चैनल सब्सक्राइब कर देगा। तो जी पहले सीन में आपको यही दिखाया जाएगा कि भाई यहाँ पर जो निकाह हो रहा था और मीरप आ गई थी। तो मीरप ने आते के साथ ही जो है जैसे ही देखा कि भाई यहाँ पर तो हया शादी कर रही है, तो वो यहाँ पर हया को देख के मीरब का जो है रंग उड़ जाता है चेहरे का कि ये सब क्या हो रहा है। क्योंकि मुर्तसिम ने तो भाई बहुत मोहब्बत के दावे किए थे, और फिर यहाँ पर मुर्तसिम जो है वो भी उठ के खड़ा हो जाएगा कि भाई ये मीरब आ गई, मतलब कि उसकी खुशी की तो कोई इंतहा ही नहीं थी, क्योंकि वो काफ़ी टाइम से अपनी वाइफ यानी मीरब को बहुत मिस कर रहा था। खैर यहाँ पे हया का मुंह देखने वाला था, क्योंकि हया की बहुत टाइट वाली इंसल्ट हो गई थी। और यहाँ पर जो है मुर्तसिम को सीन याद आता है कि जो मोहब्बत आसानी से मिल जाए उसे मोहब्बत थोड़ी कहते हैं। तो यहाँ पे मुर्तसिम कहता है हाँ उसे इश्क कहते हैं। ये सीन वो याद करता है, और वाकई उसने जो है बहुत मुश्किलें उठाई, और उसके बाद उसको जाके फाइनली अब अपनी बीवी वापस मिल रही है। तो यहाँ माँ बेगम भी उठ के खड़ी हो जाएगी कि भाई ये क्या सीन है। और यहाँ जो इसका मतलब नौकर है वो भी देख के परेशान हो रहा है कि मीरब बीबी कहाँ से आ गई। अब यहाँ दिखाया जाएगा कि हया के जो चेहरे के रंग उड़े हुए कि यार अब मैं क्या करूँ, मेरे एंड टाइम पे आ गई, निकाह के टाइम पे। तो यहाँ पर जो बाप है वो अपनी बेटी को देख के बहुत खुश हो रहा होगा, बेटी कहाँ चली गई थी तुम? मैं तो बस ये था कि मुझे मौत आए लेकिन पहले मीरब की शक्ल देख लूँ, उसके बाद मुझे मौत आए। और तुम्हें पता है हमने तुम्हें कहाँ कहाँ नहीं ढूंढा। अब ये सब जो सीन चल रहा होता है हया को समझ नहीं आ रहा होता है किस तरह से मीरब को निकाले वो घर से बाहर। यहाँ बाप जो है अपनी बेटी को मिल के बहुत रो रहा होगा, और फिर अपनी बच्ची को गले लगा लेगा, और फिर मुर्तसिम को दिखाएंगे। मतलब मुर्तसिम कुछ टाइम के लिए सत्ते में गया हुआ है कि यार ये चल क्या रहा है सीन, मतलब मीरब कहाँ से आ गई, और मतलब मीरब कहाँ थी इतने टाइम पे। और बच्ची भी देख के वो और शौक हो गया। यहाँ पे बाप जो है वो भी देख रहा होगा इन लोगों की। हया जो है बकवास करना शुरू कर दी कि ये किसका बच्चा है, ये उसके साथ ही रुहेल के साथ ही है वो। तो इसकी दोस्त यहाँ से बोलेगी कि जी नहीं ये जो है रुहेल के साथ नहीं थी। अब यहाँ पर जो कहेगी तो ये बच्चा किसका है, ये कौन है, ये किस तरह आ गई, और निकालो इसको, ये तो फिर हम मेरी खुशियों को खाने आई है, मेरी ज़िंदगी बर्बाद करने आई है। फिर यहाँ पर जो है मुर्तसिम भी बिल्कुल चुप रहेगा। यार मतलब इतनी बकबक करिए, कुछ तो रिएक्ट करो, लेकिन मुर्तसिम अभी चुप है। खैर उसके बाद दिखाया जाएगा कि भाई बाप जो है वो अपनी बेटी को कहेगा मेरी बेटी के ऊपर इल्ज़ाम नहीं लगा, मेरी बच्ची ऐसी नहीं है। यहाँ पर जो है माँ भी सवाल करेगी कि भाई 2 साल तुम कहाँ थी और ये बच्ची किसकी है। तो यहाँ पे मीरा बताएगी कि ये मुर्तसिम और मेरी बेटी है। अब यहाँ पर माँ भी एकदम चौंक जाएगी कि ये मुर्तसिम और मीरब की कैसे बेटे, उनके सब घर वालों को एग्रीमेंट के बारे में तो सब पता ही है। खैर मुर्तसिम को पता है कि ये बच्ची कैसे हुई है। खैर उसके बाद फिर जो यहाँ पर हया है वो बेहयाई करते हुए चीखना शुरू कर देगी कि ये जो है पता नहीं किसकी बच्ची लेके आ गई, मेरी खुशियों को खाने आ गई, ये वो उल्टी सीधी बकवास करी होगी। अब बच्ची का सुन के मुर्तसिम जो अपनी बीवी के करीब आने लगेगा कि भाई बच्ची को प्यार व्यार करे। तो भाई यहाँ पर जो है हया बदतमीज़ी करती हुई आगे आएगी और कहेगी कि भाई ये किसकी बच्ची है, और तुम फिर मेरी खुशियाँ खाने आ गई, तुम कभी मुझे सुकून से नहीं रहने दोगी, तुमने मेरी ज़िंदगी बर्बाद कर दी, तुम पता नहीं क्यों मुँह उठा के आ जाती हो, जब मैं अपनी ज़िंदगी की खुशियों की तरफ जाती हूँ तो मेरी खुशियाँ बर्बाद करने आती हो, फालतू की बकबक करी होगी। मतलब यार यहाँ पे इसको कोई चुप कराने वाला नहीं है। मुझे ये सीन बड़ा अजीब लगा कि एक चमाट तो इसका बनता था, पर यहाँ पे चमाट मारा ही नहीं गया, मुर्तसिम की तरफ से भी नहीं आया, ना ही माँ बेगम की तरफ से आया। चलो कोई अनवर चच्चा ही मार देते, पर एक चमाटा तो मारते। खैर यहाँ पर जो है एक दूसरे को देख के ये लोग वही हैरान हो रहे होंगे कि भाई मुर्तसिम मीरब को देख रहा है, मीरब मुर्तसिम को देख रही है, और हया जो है मुसलसल बकवास करे जा रही है कि ये बच्ची को लेके क्यों आ गई, ये क्यों आ गई, मेरी खुशियाँ खाने आ गई, निकाह ही होने वाला था और ये फ़ौरन नाजिल हो गई, और पता नहीं ये क्या बकवास कर रही होगी। माँ बेगम आपको पता है ये इसका कोई गेम है, एंड वक्त पे आई है, और पता नहीं क्या क्या बक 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 कर रही होगी। और मीरब जो है वो रोए जा रही होगी और कुछ भी नहीं बोलेगी। यहाँ पे इसका बस नहीं चलेगा कि ये मीरब को उठा के फेंक दे। तो यहाँ पर इसका मीरब का जो बाप है आगे आ जाएगा और कहेगा मेरी बच्ची मेरे साथ रहेगी, कहीं नहीं जाएगी। तो भाई इतनी बदतमीजी, अनवर चचा को भी धक्का दे देगी, आप हट जाए मामू यहाँ से। ये तब इस सीन पे तो कुछ दिखाते यार कि यहाँ पे पड़ता जोरदार थप्पड़ दो तरफ से, एक तो मुर्तसिम की तरफ से और एक मीरब को भी मारना चाहिए था कि तुम होती कौन हो मेरे बाप पे हाथ उठाने वाली। अब यहाँ पर जो है किसी ने भी इसे कुछ नहीं कहा, ये भी सीन अजीब दिखाया। या सबने सोचा होगा कि यार तरस आया होगा कि इसकी बेचारी की मुर्तसिम से शादी ही नहीं हो पा रही। खैर उसके बाद ये बदतमीज़ी की इंतहा ये करेगी कि मीरब को भी धक्का दे दिया। अब मीरब को धक्का देगी तो मुर्तसिम पकड़ लेगा इसका हाथ कि ये मेरी बीवी है और ये मेरी बच्ची है और किसी को कोई हक नहीं पहुँचता मेरी बीवी बच्चों को यहाँ से निकाले। मैं बिल्कुल बर्दाश्त नहीं करूँगा
کہ کوئی میری بیوی یا میری بچی کے اوپر انگلی اٹھائے۔ خیر مرتسم جب حیا کا ہاتھ پکڑے گا تو حیا کا چہرہ بھی دیکھنے والا ہوگا کہ مطلب پھر میرب آ گئی اور مرتسم گیا ہاتھ سے، کیونکہ ہاتھ دیکھ کے بیچاری وہ ہو رہی ہوگی کہ لے مرتسم نے میرا ہاتھ پکڑے اس میرب کے لیے۔ اور یہاں ماں بیگم کو بھی دکھائیں گے، ان کے چہرے کے رنگ اڑے ہوئے ہوں گے کہ یار یہ کیا سین ہو گیا۔ اور یہاں پر جو ہے میرب جو ہوگی پریشان کہ مطلب اب مرتسم کو بھی صفائیاں دینی ہوں گی، لیکن مرتسم جو ہے کوئی صفائی نہیں مانگے گا، کوئی میری بیوی سے کوئی سوال نہیں کرے گا، میرا میری بیوی ہے۔ خیر مزیدار ایپیسوڈ تھی بہت، اور یہاں پر جو ہے حیا کا ٹھیک ٹھاک کا پچکا ہو جائے گا۔ اس کے بعد جو ہے یہاں پر جو چیخے گا مرتسم کہ اب کوئی میری بیوی سے سوال نہیں کرے گا، اور پھر میرب کے پاس آئے گا اپنی بچی کو دیکھنے کے لیے۔ ظاہر سی بات ہے 2 سال بعد اپنی بچی کو دیکھ رہا ہے تو اپنی بچی کے پاس آئے گا۔ تو یہاں پر اس کی فرینڈ بھی ہے، وہ بھی آئی بھی ہے، وہ بھی اس کو بھی دکھایا جائے گا، اور ماں بیگم بھی پریشان ہے، اور ماں بیگم کو بھی جھاڑ دے کہ اب آپ بھی کوئی سوال نہیں کریں گی میری بیوی سے۔ اچھا یہاں میرب کو دکھائیں گے، اچھا بچی مسلسل روئے جا رہی تھی، لیکن اس کو جو ہے ظاہر سی بات ہے اس کی مدر کو آس پاس ہی رکھا ہوگا کہ بھائی سین اچھا سا بن جائے، کیونکہ بچی ہے، ظاہر سی بات ہے کہ ایسے کسی ان نون پرسن کے پاس تھوڑی آرام سے گود میں رک جائے گی۔ خیر مرتسم اپنی بچی کے پاس آئے گا اور میرب کے پاس آ کے دونوں ایک دوسرے کو دیکھ رہے ہوں گے۔ میرب تھوڑا سا فیس سے اسمائل بھی کرے گی، اور بچی کو دیکھتے دیکھتے مرتسم کو یہ ہو رہا ہوگا کہ اپنی بچی کو جلدی سے گود میں لے لے۔ خیر وہ ہاتھ آگے بڑھائے گا تو میرب منع نہیں کرے گی اور بچی اس کی گود میں دے دے گی۔ اب بچی کو یہاں پہ گود میں لے گا تو ظاہر سی بات ہے مطلب یہ سین اتنا ایموشنل تھا یار، مطلب اتنا ایموشنل کہ مرتسم کی آنکھوں کے آنسو دیکھنے والے تھے، اتنے موٹے موٹے اس کے آنسو بہ رہے تھے۔ ظاہر سی بات ہے اپنی اولاد کو گود میں لیا تھا 1 سال بعد، تب 1 سال کی بچی ہو گئی تھی، تو اس کو پتہ نہیں تھا کہ اس کی کوئی اولاد بھی ہے۔ خیر اپنی بچی کو گود میں لے کے پیار کرے گا اور بچی مسلسل رو جائے۔ تو یہاں پہ ماں بیگم کا بھی چہرہ دکھائیں گے، وہ بھی تھوڑی سی رو رہی ہوں گی کہ بھائی مطلب میرے بچے کی اولاد ہے یہ۔ خیر ماں بیگم بھی یہاں پگھل گئی ہیں۔ خیر پھر اس کے بعد جو ہے میرب کو لے کے وہ سیدھا وہاں سے چلا جائے گا کہ بھائی ظاہر سی بات ہے اب یہاں پہ لوگ سوال کریں، اس سے بہتر اپنی بیگم کو لے کے پلٹی ہو جاؤں۔ خیر اس کے بعد پھر جہاں پہ حیا کو دکھائیں گے، حیا کا جو ہے جی بھی ستے میں آ گئی ہے کہ یار لو آ گئی اور مرتسم کو پھر مجھ سے میرے پاس سے لے گئی۔ اب یہاں دکھائیں گے میرب بچی کو لے کے لیٹی ہوئی گی، تو مرتسم کہے گا کہ مطلب میں اس کے پاس بیٹھ سکتا ہوں، تو بھائی میرب جو ہے اس کو کہے گی ہاں ضرور۔ اس کے بعد یہ پہلے تو مرتسم اس کا نام پوچھے گا، اب اس کا نام میسم رکھا ہے۔ میسم آپ لوگ سمجھ گئے ہوں گے، میرب کا اور مرتسم کا آدھا آدھا نیم ملا کے اس نے میسم رکھا ہے۔ میسم مطلب میرب کا می اور سم مرتسم کا سم، تو مرتسم اور میرب کا میسم کر کے اس نے نام رکھا ہے اپنی بچی کا، اور بہت زبردست ان لوگوں نے یہ سین بنایا کہ بچی کا نام دونوں کے میاں بیوی کے نام سے ملتا جلتا رکھا۔ خیر اس کے بعد یہاں دکھایا جائے گا کہ بھئی وہ بچی کو پیار ویار کر رہا ہوگا، پھر میرب سے پوچھ یہ کرے گا پیار کہ میں پیار کر لوں، میں اس کو مطلب ٹچ کر لوں، یہ سب پوچھ رہا ہوگا۔ میرب کہے گی ہاں ہاں۔ خیر اس کے بعد یہاں کمرے میں دروازے کو نوک ہوگا، تو بھئی یہاں پر جو ہے مرتسم بہت مطلب کیئرنگ فادر کی طرح جو ہے ریئیکٹ کرے گا کہ بھئی کون ہے بولو، آرام سے دروازہ بچ جائے، مطلب یہ روکو ان کو۔ خیر اس کی فرینڈ اندر آئے گی اور بولے گی بھئی فاروق باہر کھڑا ہوا ہے، کیا کرنا ہے؟ تو وہ کہے گی اچھا ہم آ رہے ہیں۔ اب یہاں پہ مرتسم کو بولے گی مرتسم چلو ساتھ، تو مرتسم جو ہے یہاں میرب کے ساتھ چلا جائے گا فاروق سے ملنے۔ تو فاروق جو ہے ڈرا ہوا ہوتا ہے، کیونکہ ظاہر سی بات ہے وہ ڈرتا ہے کہ بھائی یہ تو وڈیرا ہے، میری بینڈ بجائے گا۔ تو یہاں فاروق کہے گا کہ مجھے آپ کو اسی دن بتا دینا چاہیے تھا، پر میں میرب کی وجہ سے آپ کو نہیں بتایا، کیونکہ انہوں نے مجھے منع کیا تھا، اور میں نے صرف جو کیا ہے انسانیت کے ناطے کیا ہے، میرا اور کوئی مقصد نہیں تھا، میں آپ کو اسی وقت بتا دیتا، لیکن جو ہے میرب کی وجہ سے نہیں بتایا، اور جو کیا انسانیت کے ناطے، کیونکہ میں اسے روڈ پہ تو نہیں چھوڑ سکتا تھا نا کسی عورت کو اس طرح سے۔ تو خیر یہاں پر جو ہے مرتسم اس کا شکریہ ادا کرے گا کہ بھائی آپ کا بہت بہت شکریہ، آپ نے میرے اوپر بہت بڑا احسان کیا، کبھی بھی کوئی ضرورت پڑے تو آپ میرے دروازے پہ آ سکتے ہو، آپ کے لیے میرے گھر کے دروازے کھلے ہیں۔ لیکن یار یہاں پر یہ چین نکال کے تو دے گا مرتسم کو کہ بھائی یہ چین آپ کی وائف کی ہے، اور مجھے پتہ ہے مطلب یہ کسی کی محبت کی نشانی تھی، میں کیسے کھو سکتا تھا، میں کیسے اس کو بیچ سکتا تھا۔ یہاں پر جو ہے اس کو سین یاد آئے گا کہ کیسے اس کے پاس پیسے نہیں تھے میرب کے پاس، اور میرب نے اسے چین دے دی تھی، تو بھائی یہاں پہ میرب کی سین یاد کرے گی کہ بھائی اس نے ابھی تک سنبھال کے رکھے، اور مرتسم چین دے گا تو کہے گا مجھے پتہ ہے کسی کی محبت کی نشانی ہے۔ بھائی تمہیں کیسے پتا مرتسم نے کے پاس محبت کی نشانی بول دیا۔ اور یہاں پہ فاروق کو جو اس نے اتنے ٹائم وہ کیا سنبھالا، یہ وہ بچہ ہوا، اس کا خرچہ ورچہ مرتسم کو چاہیے تھا، یہاں پہ کوئی چیک بنا کے دیتا اسے کہ بھائی آپ میرے بہت کام آئے ہو۔ اور یہاں ایک اور چیز یار ڈرامے میں اتنی بڑی مسٹیک دکھائی ہے، نہ
ना मीरब ने अपने बाप का पूछा, ना अपने बाप से मिली। वो बेचारा अपनी बेटी को याद करते करते तड़पते तड़पते मर गया। उसके बाद अच्छा खैर यहाँ पे फारूक जो है चला जाएगा और जो है इसको टाटा बाय बाय करेंगे सब, और यही चला जाएगा। उसके बाद भी इसकी दोस्त भी इससे गले वाले मिलेगी और दोस्त भी अपने घर चली जाएगी। लेकिन मुझे एक बहुत ड्रामे में एक बहुत बड़ी मिस्टेक यही नज़र आई कि बाप के बारे में बताना चाहिए था। जो बाप तड़प तड़प के अपनी बच्ची को याद करते करते ढूंढते ढूंढते इस दुनिया से चला गया, उसका यहाँ पे कोई जिक्र ही नहीं है। खैर यहाँ मुर्तसिम मीरब से कहेगा मुझे तुमसे सिर्फ एक सवाल करना है, क्या मैं कर सकता हूँ? मीरब तुमसे एक सवाल करना है। तो मीरब क्या देख रही होगी मुर्तसिम को, तो मुर्तसिम कहेगा नहीं, ये सवाल मैं तुमसे सबके सामने करूँगा। ये कह के वो माँ बेगम के पास उसको लेके जाने लगेगा। अब यहाँ दिखाएंगे हया जो है उसे पागलपने के दौरे पड़ रहे हैं और वो बार बार बोल रही है कि मेरे मुर्तसिम से निकाह नहीं होगा। तो माँ बेगम कहेगी तुम्हें पता तो है कि भाई मीरब आ गई है, तो क्यों होगा निकाह? तो वो कहेगी कि नहीं, आप मेरी झूठी तसल्ली के लिए बोल रहे हैं कि हाँ होगा। तो वो कहेगी तुम पागल हो गई, कैसी बातें कर रही हो? नहीं, वो फिर भी यही कहती रहेगी मेरा मुर्तसिम से निकाह होगा। खैर यहाँ पर जो है मुर्तसिम अपनी बेगम को लेके आ जाएगा मीरब को लेके। तो यहाँ पे आते के साथ ही वो अपनी मीरब से सवाल करेगा कि मीरब मुझे एक बात बताओ, उस रात जब तुम घर से गई थी तो तुम्हें किसी ने देखा था? तो यहाँ पर जो है मीरब छुटते ही कहेगी हाँ मुझे हया ने देखा था। अब यहाँ हया का नाम लेगी तो हया कहेगी नहीं, जो मीरब झूठ बोल रही है, मैंने इसको नहीं देखा था। तो मुर्तसिम जो है वो फिर उसको जाहिर सी बात है गुस्सा आएगा कि भाई उस दिन तो इसने झूठ बोल दिया था मुझसे, भाई शादी के चक्कर में अब भी झूठ बोल रही है। तो कहेगी नहीं ये झूठ बोल रही है। तो यहाँ पर मीरब कहेगी नहीं मैं झूठ नहीं बोल रही, बाकी हया ने मुझे देखा था। अब मुर्तसिम को आएगा गुस्सा और फिर मुँह उठा के ये आएगा हया के पास और हया के पास आके बोलेगा कि बता दो सच, क्योंकि उस दिन तो तुमने झूठ बोल दिया था, आज तुम्हारा झूठ नहीं चलेगा, तो मुझे सच सच बताओ क्या तुमने वाकई उस रात मीरब को जाते हुए देखा था? तो यहाँ पर जो हया फिर वही सीन याद करेगी कि भाई कैसे जो है मुर्तसिम कमरे से निकल के गया था गुस्से में। और नहीं, पहले तो ये सीन याद करेगी कि मुर्तसिम ने मुझसे पहले सवाल किया था और मैंने कैसे झूठ बोला था कि मैंने तो नहीं देखा हया को, अगर मैंने मीरब को अगर मैंने देखा होता तो मैं उसे घर से जाने नहीं देती। खैर यहाँ पर जो है ये फिर इसको ये भी याद आएगा कि भाई मैंने तो जाते हुए देखा था मुर्तसिम को गुस्से में निकलते हुए और छुप छुप के ये देख रही थी। खैर यहाँ पे एक सीन मिसिंग है यार, मैं आपको इस वीडियो में या कभी बीच में ऐड करके दूंगी कि इसने बोला था हया को कि भाई इसने मीरब को बोला था कि तुम जाओ भाग जाओ, तुम्हारी शौहर ने इतना बुरा किया, तुम इस घर में मत रुको। वो सीन ड्रामे से कट ही कर दिया है बिल्कुल। खैर उसके बाद फिर यहाँ दिखाया जाएगा कि भाई यहाँ पे हया जो है फाइनली बोल देगी कि मैंने ये सब कुछ इसलिए किया क्योंकि मैं तुमसे मोहब्बत करती हूँ और मैं तुम्हें हासिल करना चाहती थी, सिर्फ तुम्हें हासिल करने के लिए मैंने ये सब किया। हाँ मैंने मीरब को देखा था। अब यहाँ पर जो है माँ बेगम जो है उसको भी गुस्सा आएगा या मुर्तसिम को भी, और कहेगा माँ बेगम आपको पता है अब आपको क्या करना है, मतलब मुझे बताने की ज़रूरत नहीं है, आपको हया के साथ क्या करना है वो आपको पता है। और ये कह के यहाँ पर हया के हाथ से रिंग उतार लेगा जो रिंग पे वो उतराती थी। खैर यहाँ पे जो है मुर्तसिम जो है इसको सुना के ना बातें बातें फिर चला जाएगा अपनी बेगम के साथ। आप यहाँ पे दिखाएंगे भाई माँ बेगम को आएगा गुस्सा और माँ बेगम उठ के खड़ी हो जाएंगी, इसको बोलेंगे तुमने क्या किया है, ये सब कुछ बर्बाद कर दिया, तुमने अपने आप को कहाँ ला के खड़ा कर दिया। तुम कहती हो कि भाई मीरब ने तुम्हारी खुशियाँ खाई, मतलब अपनी खुशियाँ तो तुम खुद बर्बाद कर रही हो, अपने आप को खुद इस मुकाम पे तुमने पहुँचाया। और फिर उसके बाद कहेगी अपनी मासी को आवाज़ देगी इसका हया का सामान पैक करो, ये हमेशा हमेशा के लिए गाँव जाएगी। खैर इसके लिए सज़ा बहुत कम है, इसने बहुत ज़्यादा नीचपन किया है लेकिन इसको इतनी सज़ा नहीं मिली। खैर मुर्तसिम भी नहीं मिला तो यही सबसे बड़ी इसके लिए सज़ा है। फिर माँ बेगम फिर उसके बाद जाएगी यहाँ पर मीरब के पास और मीरब को प्यार करेगी और फिर भाई मीरब को जो है गले वले लगाने लगेगी, प्यार करेंगी। तो यहाँ पे मीरब भी अजीब, मतलब मीरब ने ऐसा मुंह बनाने का ठेका ही लिया वह, अजीब मजलूमों वाला मुंह, सारी मजलूमियत इसी में कूट कूट के भरी है जैसे। खैर फिर हया का मुंह देखने वाला होगा कि भाई वो उदास हैं, बिल्कुल चुप सन्नाटे में आ गई हैं। फिर उसके बाद भी इनके कमरे का सीन दिखाया जाएगा कि मुर्तसिम अपने कमरे में आएगा तो मीरब बच्ची को लेके लेटी हुई होती है। तो यहाँ पे मुर्तसिम वापस सोफ़े के पास जाके बैठ जाएगा। पहले तो भाई बच्ची को देख रहा होगा, उसके बाद जो है वो जाके सोफ़े पे बैठ जाएगा। उसके बाद जब इसको सोफ़े पे बैठा हुआ देखेगी तो देखेगी वहाँ पे तकिया भी रखा हुआ और चादर भी रखी है। तो ये सवाल करने के लिए कि मुर्तसिम के यहीं पे सोता था, तो ये मुर्तसिम के पास आएगी कि ये सोफ़े पे ये सब चीज़ें क्यों रखी हुई। तो मुर्तसिम से कहेगी कि जब मैं नहीं थी तब भी तुम क्या यहीं सोते थे? तो मुर्तसिम कहेगा हाँ क्योंकि मैं मतलब बिस्तर में हर चीज़ में तुम्हारी यादें थी, मतलब मुझे जो सब वही सीन याद रखने थे, हर चीज़ ऐसे की ऐसी है, मैंने किसी चीज़ को टच नहीं करने दिया किसी को। खैर फिर यहाँ पे मीरब से ये भी कहेगा कि भाई मैंने अपने आप को भी बहुत बदल दिया, सब चीज़ें वैसी की वैसी हैं इस कमरे में सिवाय मेरे, मैंने खुद को बहुत बदल दिया, अब मैं गुस्सा नहीं होता, अब मैं जो है क्या नाम है ज़िद नहीं करता, मैं बहुत अपने आप को बदल चुका हूँ। फिर कहेगा मीरब तुम मेरे पास छोड़ दे, यहाँ बैठ सकती हो। तो मीरब इस पर भी अकड़ेंगी भाई, मतलब अजीब मुँह बना के सोचेंगी भाई तो किस बात का सोच रही हो। खैर फिर जाके मुर्तसिम रिक्वेस्ट करेगा तो आके बैठ जाएगी। उसके बाद फिर मुर्तसिम पूछेगा कि भाई
مجھے پہلے تو مرتسم کہے گا جو ہوا اس کے لیے مجھے معاف کر دو یار، یہ کہہ کے بیچارہ رو رہا ہوگا اور جو ہے بیٹھ جائے گا اس کے پاؤں کے پاس اور اس کے سے معافی مانگ لے گا، پلیز مجھے معاف کر دو میرب، مجھے چھوڑ کے کبھی مت جانا، میں تم سے بہت محبت کرتا ہوں، مجھے چھوڑ کے کبھی مت جانا۔ تو یہاں پر جو ہے میرب کا بھی رونے والا چہرہ ہو رہا ہوگا، تو میرب جو ہے کہے گی نہیں میں اب کبھی کہیں نہیں جاؤں گی مرتسم، اور یہاں پر جو ہے مرتسم بہت زیادہ رو رہا ہوگا۔ تو بھائی یہاں پر جو ہے مرتسم کو سنبھالے گی بھی، اور اس کے بعد بھائی یہاں پر بولے گا کہ مجھ سے جو ہے تم کبھی بھی اب مجھے چھوڑ کے مت جانا۔ تو میرب کہے گی ٹھیک ہے میں کبھی چھوڑ کے جاؤں گی، پر میری ایک شرط ہے۔ تو کہتے ہیں کیا شرط؟ تو کہے گی یہی کہ تم اب میری جو میں کہوں گی وہی مانو گے، کیونکہ مرتسم صرف میرب کی سنے گا۔ اب یہاں پر جو ہے مطلب دونوں ہنسنا شروع کر دیں گے، مطلب ہیپی اینڈنگ دکھا رہے ہوں گے۔ تو ہم اس کو میرب کو چپ کرا رہا ہوگا، میرب اس کو چپ کرا رہی ہوگی، دونوں ایک دوسرے کے آنسو بھی صاف کریں گے۔ یہاں پہ بچی کو دیکھیں گے، بچی کو دکھایا جائے گا، بچی ہنس رہی ہوگی۔ تو یہاں پر جو ہے مرتسم بولے گا، میرب بولے گی بچی پیاری ہے نا، تو مرتسم کہے گا ہاں تم پہ گئی ہے، تو کہے گی نہیں تم پہ گئی ہے۔ خیر دونوں جو ہے بہت ہیپی ہو رہے ہوتے ہیں، اور یہاں پہ بچی کو بھی فیس دکھایا ہیپی ہیپی، یہ مرتسم کی بیٹی لگ رہی تھی مجھے ریئل میں بھی، مطلب حاج علی کی بیٹی لگ رہی ہے۔ خیر مرتسم کے آنسو صاف کرے گی، مرتسم اس کے آنسو صاف کرے گا، اس کے بعد پھر جو ہے یہ بولے گی کہ اب میری چلے گی ہے وہ، پھر یہ دونوں ہنسنا شروع کر دیں گے، باتیں کریں گے۔ پھر بھائی نیکسٹ ڈے دکھائیں گے، اب بھائی یہ دکھائیں گے کہ کمرے سے نکل کے آئی ہے اور یہ وکالت کا مطلب کرنا چاہ رہی ہے، وکالت مطلب ایڈمیشن لے لیا، اور یہ مطلب فائل وائل لے کے کوڈ ووڈ لے کے وکیل کا لے کے نکل رہی ہوتی ہے، اور یہاں پہ ماں بیگم اس کو دعاؤں کے ساتھ رخصت کرنے کے جاؤ تم، اور پھر اس کے بعد مرتسم اپنی ماں کو گلے لگا لیتا ہے۔ یہیں پہ ہو جاتا ہے ڈرامہ اینڈ۔ آپ لوگوں کو ریویو پسند آیا تو لائک کر دے گا، واقعی آپ جیو نے بہت زبردست ڈرامہ، تو بھائی جس کو ویڈیو پسند آئی لائک کر دے گا، اور واقعی بہت زبردست ڈرامہ تھا، بہت زبردست، ان لوگوں نے مطلب بہت کامیابی حاصل کری اس ڈرامے کے ذریعے۔ تو بھائی ایسے ہی اچھے اچھے ڈرامے بناتے رہیے، جیو انٹرٹینمنٹ، بہت زبردست ڈرامہ تھا۔ تھینک یو سو مچ، بائے بائے۔